बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों BNN टीवी के प्रोग्राम इंकिशाफ के साथ मैं हूँ हकनवाज जिलानी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हुकूमती इक़दामात के जो मुख्तलिफ इक़दामात हो रहे हैं हुकूमत की जानिब से, जिसका असर बराह रास्त गरीब और आम आदमी पर पड़ता है कि अब हुकूमत की जो प्लानिंग है गैस को महंगा करने के लिए वो है कि आम घरेलू सार्फिन के लिए 214, जबकि तंदूर जो रोटी के तंदूर होते हैं आम मार्केटों में उसके लिए 245% महंगा करने की प्लानिंग हो रही है, जो अगर इस पर अमल होता है तो 1 जनवरी से कीमतों में इजाफा होगा। इस पर मजीद बात करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको हमारी वीडियो मुख्तलिफ मौज़ूआत पर आती रहे। दोस्तों, वज़ीर-ए-आज़म साहब की सारी मेहनत जो वो कर रहे हैं कि हमने नया पाकिस्तान बनाना है और तब्दीली लानी है, मुख्तलिफ इक़दामात भी हो रहे हैं। इन सब का बराह रास्त असर जो है वो गरीब आदमी पर तो पड़ रहा है, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म साहब को जितना हम जानते हैं उनकी सोच ये नहीं है कि गरीब आदमी मुतासिर हो, लेकिन उनके वज़रा और मुशीर जो इक़दामात उठा रहे हैं उससे लगता ये है कि वज़ीर-ए-आज़म की सारी मेहनत पर वो लोग मिट्टी डालने की कोशिश कर रहे हैं। और मुख्तलिफ इक़दामात से हमें यही लगा है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब के खिलाफ अंदरूनी खाना एक साजिश हो रही है। और वो बातें मुझे वज़ीर-ए-आज़म साहब की वो बात अब याद आ रही है कि पीटीआई को कोई शिकस्त नहीं दे सकता, पीटीआई को सिर्फ यानी तहरीक इंसाफ को सिर्फ और सिर्फ तहरीक इंसाफ ही शिकस्त देगी। मुझे लगता है कि हालिया इक़दामात से पीटीआई के अंदर जो अब आम वोटर है और कारकुन है जो पीटीआई पर मरता था, 80% उसमें कमी वाक़या हुई है। जब हम लोगों से बात करते हैं, उन पीटीआई वर्कर से बात करते हैं जो पीटीआई पर अपना जान देते थे, पीटीआई ही की बात करते थे, अब उनकी जो सोच है और मौजूदा हुकूमत से वो न सिर्फ उसमें मायूसी का इजाफा हुआ है और मौजूदा हुकूमत के इक़दामात से वो बहुत ज़्यादा परेशान और गमगीन है कि आखिर हुकूमत क्या करने जा रही है। अब तक वज़ीर-ए-आज़म से कि जितने भी इक़दामात हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के, उससे बराह रास्त गरीब आदमी मुतासिर हुआ है। और वज़ीर-ए-आज़म साहब की बात कि जब ऑपरेशन होता है तो तकलीफ होती है, बिल्कुल सही बात वज़ीर-ए-आज़म साहब, लेकिन आप सिर्फ गरीबों की ऑपरेशन क्यों करते हैं? आप अमीरों की ऑपरेशन क्यों नहीं करते, जिनको आप 300 अरब 200 अरब रुपए माफ करते हैं? उन कारोबारी बिजनेसमैन को जो चोरी करते हैं, गैस चोरी करते हैं, बिजली चोरी करते हैं, उनके खिलाफ माहाना जो करोड़ों रुपए चोरी करते हैं उनके खिलाफ आपको कोई एक्शन नहीं आता। उन बड़े बड़े सरमायादार मिल्स मालिकान जो आपके साथ बैठे हैं और आपसे गलत इक़दामात और गलत रिपोर्ट आपको दे रहे हैं कि हम गरीब आदमी के लिए ये कर रहे हैं, हालांकि सब कुछ बरक्स हो रहा है। महंगाई में वज़ीर-ए-आज़म साहब आपकी जो अदाद शुमार है, जो हुकूमती अदाद शुमार है आज के, वो तो 20%, 18 से 20% है, लेकिन मार्केट है में 25 से 35% ये हकायक है, जिसमें अगर हम बिजली, गैस, पेट्रोल की बात करें वो तो आपने बढ़ा दिए हैं, उसमें आपने मुख्तलिफ इजाफा किया है। जिस तरह पहले आपने गैस की कीमत में पिछले साल सर्दियों में 200% इजाफा किया, जिसकी वजह से आम लोगों की चीखें निकल गई थी। फिर आपके जो वजारतें हैं वो गलत बिलें बेचते हैं, इजाफी बिलें बेचते हैं आम लोगों को, मालदार लोगों को नहीं। मालदार लोगों के जो करोड़ों के बिल आते हैं उनको वो माफ किए जाते हैं। अभी भी बिजली की जो बिल आए हैं उनमें फ्यूल एडजस्टमेंट के नाम पर बिल से ज़्यादा जो बिजली खर्च होती है उससे ज़्यादा फ्यूल एडजस्टमेंट की कीमत होती है और उसमें वो इजाफा किया जाता है। इस तरह अब जो गैस आप महंगी कर रहे हैं, इससे खुदारा वज़ीर-ए-आज़म साहब हम
التجا کریں گے آپ سے کہ اور میں تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہماری آواز وزیر اعظم صاحب کو پہنچے کہ عام لوگ کیا سوچ رہے ہیں آپ کے بارے میں. آپ کے اقدامات تو عام لوگوں کے لیے تھے, آپ کی سوچ تو عام لوگوں کے لیے ابھی بھی ہے. ہم ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ آپ کی سوچ, آپ کے ارادے اور آپ کے جو کام ہے وہ عام لوگوں کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے ہے, لیکن اس کے الٹا ہو رہا ہے. اور ہمیں لگتا ہے کہ آپ کو ناکام بنانے کے لیے آپ کے اندر ہی سازشیں ہو رہی ہے, اور جو اپوزیشن مختلف باتیں کر رہی ہے کہ جنوری میں اور دسمبر میں حکومت ختم ہو جائے گی. مجھے نہیں لگتا کہ ان لوگوں کی وجہ سے حکومتیں ختم ہوگی, لیکن آپ کے اقدامات سے یقینی طور پر عام لوگوں میں جو مایوسی, تو یہ مایوسی جو ہے یہ باہر آئے گا, اور آپ کے خلاف جو ہے مجھے لگتا ہے کہ اگر کچھ ہوتا ہے تو مٹائی جو پاکستان کی تاریخ میں تقسیم نہیں ہوئی اس سے زیادہ مٹائی تقسیم ہوگی جتنے بھی حکومتیں گزری ہیں, کیونکہ آپ نے عام لوگوں کو متاثر کیا ہے. ان اقدامات سے آپ نے گھی, آٹا, چینی, دالیں, ان سب کی قیمتیں تقریباً 30-40% اضافہ ہوا ہے. یعنی اگر پہلے آٹے کی بوری جو 20 kg ہے وہ 750 کی ملتی تھی تو اب وہ 1000 روپے کی ملتی ہے. اگر یہ فی کلو 150 کا ملتا تھا وہ اب 250 کا ملتا ہے. پھر جب آپ حکم دیتے ہیں, جس طرح کل آپ کی حکومت نے, وفاقی حکومت نے صوبوں کو حکم دیا ہے کہ مہنگائی کے خلاف اقدامات اٹھائے جائیں اور چھاپے مارے جائیں. آپ کے جو اقدامات ہوتے ہیں وہ عام دکاندار مارکیٹوں میں ہوتے ہیں. عام مارکیٹ جو عام دکاندار ہے, چھوٹا عام لوگ, وہ مہنگائی نہیں کرتے. وزیر اعظم صاحب آپ کو ان ملوں پر ان کو جرمانہ کرنا چاہیے جن سے اشیاء آتی ہے. آپ وہاں نہیں جاتے, مہنگائی وہاں سے آتی ہے, چیزیں وہاں سے مہنگی ہوتی ہے. عام مارکیٹ والا جو ہے اس نے 10 روپے فی کلو میں کمانے ہیں, اس نے اپنا 10% جو مارجن ہے وہ رکھنا ہے. وہ 200 روپے ہو, 300 ہو یا 100 روپے ہو, اس نے اپنے 10 روپے رکھنے ہوتے ہیں. لیکن آپ کے جو لوگ ہیں وہ صرف عام لوگوں کو پریشان کرتے ہیں اور عام لوگوں پر کسی نہ کسی بہانے سے وہ چھاپے مارتے ہیں, اس کو جرمانہ کرتے ہیں. یہ افسوسناک ہے. وزیر اعظم صاحب اس پر آپ نوٹس لیں اور اپنے لوگوں کو, عام لوگوں سے, جو اکانومسٹ ہے, جو عام صحافی ہے, ان سے آپ بلائیں, ان سے ملک کے حالات پوچھیں. ملک میں جو ہو رہا ہے, مہنگائی نے عام لوگوں کو بہت زیادہ پریشان کر رکھا ہے. اوگرا نے جو ابھی آپ کو منظوری کے لیے وزارت پیٹرولیم کو یہ سمری بھیجی ہے, اگر اس کو روکے, اس میں 1 روپے کا اضافہ نہ کرے, خدارہ یہ ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں, کیونکہ عوام بہت پہلے سے پریشان ہے. سب لوگ نہ سرکاری ملازمین ہیں, نہ سب لوگ آپ کی حکومت میں حصہ دار ہیں, نہ سب لوگ جو ہے صوبائی اور قومی اسمبلی کے ممبران ہیں. عام لوگ جو مزدور ہیں, جو عام لوگ کام کرتے ہیں, ان کی زندگی بہت خراب ہے. مارکیٹ میں کام نہیں ہے, لیکن آپ نے ان کی زندگی عذاب بنا دی ہے مہنگائی کی شکل میں. تو اس پر قابو پانے کا یہی طریقہ ہے کہ ایک تو آپ خوردنوش کی اشیاء کی قیمتیں کم کریں, لیکن ملوں سے کم کریں. مارکیٹ میں چھاپے مارنے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. اور جو چوری ہوتی ہے بڑے لیول پہ ملز میں, فیکٹریوز میں, ان کو آپ قابو کریں, وہاں سے آپ کمی لائے بلوں میں. اس سے ملک ترقی نہیں کرتا نا. اس طرح اقتصادی پوزیشن اگر آپ فگر زیادہ بھی کریں تو عام لوگ تو خفا ہے, غمگین ہے, پریشان ہے آپ کے ان اقدامات سے. تو ان پر آپ نوٹس لیں اور اس میں اضافے کو جو ہے وہ رد کریں جو اوگرا نے آپ کو بھیجے ہیں, اور مختلف جو سوئی سادرن ہے یا دوسری جو کمپنیز ہیں ان کی قیمتیں بڑھانے کے لیے. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک بھی کریں تاکہ وزیر اعظم صاحب کو ہماری آواز پہنچے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. جہاں رہے خوش رہے آپ کا اور ہمارا. اللہ نے